बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं अलिफ न्यूज़ और मैं हूं आपके साथ माजिद अली। शामिल करते हैं पाकिस्तान और दुनिया भर से ब्रेकिंग न्यूज़ हेडलाइंस। सऊदी अरब और हौथियों में कशीदगी, खतरनाक मरहले में दाखिल, फ़ज़ाई हमलों के बाद जवाबी कार्रवाइयों का दावा। सऊदी अरब और यमन के हौथियों के दरमियान कशीदगी एक बार फिर शिद्दत अख्तियार कर गई है। रिपोर्ट्स के मुताबिक सऊदी इत्तेहाद ने अल हदीदा गवर्नरेट में हौसी अस्करी अहदाफ को निशाना बनाने की कार्रवाई की है। सऊदी हुकाम का कहना है कि हमलों का मकसद तजारती जहाज रानी को लाहिक खतरात को कम करना था। दूसरी जानिब हौसियों ने दावा किया है कि उन्होंने सऊदी मफादात के खिलाफ जवाबी कार्रवाइयाँ की हैं। हौसी तर्जुमान ने मजीद खबरदार करते हुए कहा है कि अगर हमले जारी रहे तो मजीद अहदाफ को निशाना बनाया जा सकता है। खित्ते में बढ़ती हुई कशीदगी ने आलमी बरादरी की तशवीश में इजाफा कर दिया है। तजिया कारों के मुताबिक मौजूदा सूरत हाल पूरे मशरक वस्ती के अमन को मुतासर कर सकती है। सऊदी आयल तनसीबात पर हमले का दावा, अरामको रिफाइनरी से मुतल्लिक इतलात गर्दिश में। हौसियों ने दावा किया है कि सऊदी अरब के शहर जजान में वाक़या अरामको के एक अहम तनसीब को निशाना बनाया गया है। उनके मुताबिक बैलिस्टिक मिसाइल हमले के बाद रिफाइनरी के करीब आग भड़क उठी। तम इस दावे की आज़ाद ज़राए से मुकम्मल तस्दीक सामने नहीं आई। सऊदी हुकाम की जानिब से भी इस हवाले से महदूद मालूमात जारी की गई हैं। अगर ये इतलात दुरुस्त साबित होती हैं तो आलमी तेल मंडी पर इसके असरात मुरतब हो सकते हैं। माहरीन का कहना है कि तवानाई की तनसीबात पर हमले खित्ते में अदम इस्तेहकाम को मजीद बढ़ा सकते हैं। सरमायाकार भी इस पेशरफ्त पर गहरी नज़र रखे हुए हैं। फिलहाल तमाम नजरें सरकारी बयानात और मजीद हक़ाइक़ के सामने आने पर मरकूज हैं। पाकिस्तान की सफारती कोशिशें जारी, खित्ते में जंग फैलने से रोकने पर जोर। पाकिस्तान मुसलसल इस बात पर जोर दे रहा है कि मशरक़ वस्ती में कशीदगी मजीद न बढ़े। सफारती ज़राए के मुताबिक इस्लामाबाद मुख्तलिफ इलाकाई ममालिक से राब्तों में मसरूफ़ है। पाकिस्तान का मौक़िफ़ है कि तमाम तनाज़ात का हल सिर्फ मुज़ाकरात और सफारतकारी में है। हुकूमती बयानात में भी खित्ते में अमन और इस्तेहकाम की अहमियत पर जोर दिया गया है। तजिया कारों के मुताबिक पाकिस्तान किसी भी नए महाज के खुलने से बचने की ख्वाहिश रखते हैं, इसलिए तमाम फ़रीक़ैन से तहम्मुल और ज़िम्मेदारी का मुज़ाहिरा करने की अपील की जा रही है। पाकिस्तान का कहना है कि मुस्लिम ममालिक के दरमियान तसादम किसी के मुफाद में नहीं। अमेरिका और ईरान में कशीदगी बरकरार, बड़े फैसलों के इम्कानात पर नजरें। अमेरिका और ईरान के दरमियान जारी कशीदगी बदस्तूर आलमी तवज्जो का मरकज़ बनी हुई है। अमरीकी क़यादत की जानिब से मज़ीद इक़दाम पर गौर किए जाने की इतलात सामने आ रही हैं। दूसरी जानिब ईरान भी अपने मौक़िफ़ पर डटा हुआ है। सफारती ज़राए मुज़ाकरात की कोशिशों का जिक्र कर रहे हैं, ताहम सूरत हाल अब भी गैर यकीनी है। माहरीन के मुताबिक किसी भी नई अस्करी कार्रवाई से पूरा खित्ता मुतासर हो सकता है। इसी वजह से आलमी ताकतें हालात पर मुसलसल नजर रखे हुए हैं। सियासी और सफारती सरगर्मियों में भी तेजी देखी जा रही है। सऊदी दफाई निज़ाम मुतहरिक, मिसाइल हमलों के खतरे के पेश नज़र हाई अलर्ट। सऊदी अरब ने बढ़ते हुए खतरात के पेश नज़र अपने दफाई इकदाम मजीद सख्त कर दी हैं। रिपोर्ट के मुताबिक फ़ज़ाई दफाई निज़ाम मुकम्मल अलर्ट पर मौजूद है। मिसाइल हमलों के खदशात के बायस हसास तनसीबात की निगरानी बढ़ा दी गई है। शहरियों को भी एहतियाती तदाबीर अख्तियार करने की हदायत जारी की गई हैं। तवानाई के शोबे से वाबस्ता मकामात पर सिक्योरिटी मजीद मजबूत कर दी गई है। इलाकाई कशीदगी के बायस दफाई तैयारियों में भी इजाफा देखा जा रहा है। सऊदी हुकाम सूरत हाल का मुसलसल जायजा ले रहे हैं। माहरीन का कहना है कि आइंदा चंद घंटे नहायत अहम साबित हो सकते हैं। ईरान की बरतानिया को सख्त वार्निंग, फौजी अड्डों को मुमकिन हदफ करार दे दिया। ईरान और मगरबी ममालिक के दरमियान कशीदगी एक नए मरहले में दाखिल होती दिखाई दे रही है। ईरानी ज़राए के मुताबिक तेहरान ने खबरदार किया है कि अगर बरतानवी फ़ौजी अड्डे अमरीकी कार्रवाइयों के लिए इस्तेमाल हुए तो इन्हें जायज़ फ़ौजी हदफ समझा जाएगा। ईरान का कहना है कि बाज़ अमरीकी बम्बार तैयारे बरतानवी तनसीबात से ऑपरेशन कर रहे हैं। इसी बुनियाद पर तेहरान ने सख्त रद्दअमल देने का अंदिया भी दिया है। दूसरी जानिब बरतानिया ने अपने दफा और कौमी सलामती के तहफ़्फ़ुज़ के अज़म का अदा किए हैं। आलमी मुबसरीन इस सूरत हाल को इंतहाई हसास करार दे रहे हैं। अगर सफारती कोशिशें कामयाब ना हुई तो कशीदगी मजीद बढ़ सकती है। खित्ते की बदलती हुई सूरत हाल पर दुनिया भर की नज़रें जमी हुई हैं। डोनाल्ड ट्रंप का रूस और चीन को दो टोक पैगाम, ईरान को असला न देने की तनबीह।
امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے ایران سے متعلق جاری تنازع پر روس اور چین کو سخت پیغام دیا ہے۔ ڈونلڈ ٹرمپ نے کہا ہے کہ انہیں امید ہے دونوں ممالک ایران کو مزید فوجی تعاون فراہم نہیں کریں گے۔ ان کے مطابق اس جنگ کا دائرہ وسیع ہونے سے عالمی امن کو شدید خطرات لاحق ہو سکتے ہیں۔ انہوں نے یہ بھی کہا کہ انہیں روس اور چین کی یقین دہانی پر اعتماد ہے۔ دوسری جانب عالمی مبصرین اس بیان کو سفارتی دباؤ بڑھانے کی کوشش قرار دے رہی ہیں۔ ایران کی جانب سے تاحال اس بیان پر باضابطہ رد عمل سامنے نہیں آیا۔ خطے میں جاری کشیدگی کے باعث عالمی طاقتیں بھی مسلسل متحرک دکھائی دے رہی ہیں۔ مشرق وسطی میں جنگ کا خطرہ برقرار، مگر سفارتکاری نے نئی امید پیدا کر دی۔ مشرق وسطی میں ایران، امریکہ، سعودی عرب اور حوثیوں کے درمیان جاری کشیدگی بدستور عالمی توجہ کا مرکز بنی ہوئی ہے۔ فوجی سرگرمیوں کے ساتھ ساتھ سفارتی رابطے بھی تیزی سے جاری ہیں تاکہ حالات مزید خراب نہ ہوں۔ پاکستان سمیت کئی ممالک خطے میں امن قائم رکھنے کے لیے مختلف سطح پر کردار ادا کر رہے ہیں۔ عرب میڈیا کے مطابق حالیہ دنوں میں بعض معاملات میں تناؤ میں کمی کے آثار بھی سامنے آئے ہیں۔ تجزیہ کاروں کا کہنا ہے کہ اگر مذاکرات کامیاب رہے تو ایک بڑی علاقائی جنگ سے بچا جا سکتا ہے، تاہم کسی بھی نئی فوجی کارروائی سے صورتحال دوبارہ کشیدہ ہو سکتی ہے۔ وائٹ ہاؤس میں ہنگامی اجلاس، ایران کے خلاف نئی امریکی حکمت عملی پر غور۔ واشنگٹن میں ایران سے متعلق امریکی پالیسی پر اعلیٰ سطح کا اہم اجلاس منعقد کیا گیا۔ رپورٹس کے مطابق صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے اپنے سینئر مشیروں اور کابینہ ارکان کے ساتھ خطے کی بدلتی ہوئی صورتحال کا جائزہ لیا۔ اجلاس میں ایران کے خلاف ممکنہ آئندہ اقدامات اور فوجی آپریشنز پر غور کیا گیا۔ امریکی حکام کا موقف ہے کہ موجودہ حالات میں تمام امکانات کا جائزہ لینا ضروری ہے۔ دوسری جانب ایران نے خبردار کیا ہے کہ کسی بھی نئی کارروائی کا بھرپور جواب دیا جائے گا۔ خطے میں جاری کشیدگی کے باعث عالمی برادری بھی شدید تشویش کا اظہار کر رہی ہے۔ تجزیہ کاروں کے مطابق آئندہ چند روز اس بحران کی سمت متعین کر سکتے ہیں۔ دنیا بھر میں کشیدگی برقرار، فلسطین، روس اور یوکرین میں بھی صورتحال تشویشناک۔ مشرق وسطی کے ساتھ ساتھ دنیا کے دیگر خطوں میں بھی کشیدگی کم ہونے کے آثار نظر نہیں آ رہے۔ مغربی کنارے میں اسرائیلی فوجی کارروائیاں جاری ہیں، جبکہ فلسطینی علاقوں میں سخت سیکیورٹی نافذ ہے۔ ادھر یوکرین نے روس کے اندر دور دراز علاقوں میں ڈرون حملوں کا دعویٰ کیا ہے، جس کے بعد روسی دفاعی نظام مزید متحرک ہو گیا۔ عالمی مبصرین کے مطابق متعدد محاذوں پر جاری تنازعات عالمی امن کے لیے بڑا چیلنج بنتے جا رہے ہیں۔ ان حالات کا اثر عالمی معیشت، توانائی کی فراہمی اور بین الاقوامی تجارت پر بھی پڑ سکتا ہے۔ اقوام متحدہ سمیت کئی ممالک تمام فریقین سے تحمل اور مذاکرات کی اپیل کر رہے ہیں۔ دنیا بھر کی نظریں اب آنے والے سفارتی اور فوجی فیصلوں پر مرکوز ہیں۔ امریکہ اور اسرائیل کا دفاعی اتحاد مزید مضبوط، $1.5 ٹریلین کے دفاعی بجٹ نے نئی بحث چھیڑ دی۔ امریکہ میں مجوزہ $1.5 ٹریلین کے دفاعی بجٹ نے عالمی سطح پر نئی بحث چھیڑ دی۔ تجزیہ کاروں کے مطابق اس بجٹ کا مقصد صرف فوجی اخراجات بڑھانا نہیں بلکہ اتحادی دفاعی صلاحیت کو بھی مزید مضبوط بنانا ہے۔ رپورٹس کے مطابق امریکہ اور اسرائیل کے درمیان دفاعی تعاون کو نئی جہت دینے کی منصوبہ بندی کی جا رہی ہے۔ اس میں مشترکہ تحقیق، جدید ٹیکنالوجی اور دفاعی نظام کی تیاری جیسے شعبے شامل بتائے جا رہے ہیں۔ ماہرین کا کہنا ہے کہ اس تعاون سے دونوں ممالک کی عسکری برتری مزید مضبوط ہو سکتی ہے۔ اگر یہ منصوبہ مکمل منظور ہو جاتا ہے تو خطے میں طاقت کا توازن بھی متاثر ہو سکتا ہے۔ یہ پیش رفت مشرق وسطی کی بدلتی ہوئی سیکیورٹی صورتحال میں اہم سمجھی جا رہی ہے۔ دنیا کی نظریں اب امریکی اسٹیٹ کے حتمی فیصلے پر مرکوز ہیں۔ امریکہ اور اسرائیل مشترکہ دفاعی منصوبوں پر متفق، جدید ہتھیاروں کی تیاری میں تعاون بڑھنے کا امکان۔ امریکہ اور اسرائیل دفاعی تعاون میں مزید اضافے کی اطلاعات سامنے آ رہی ہیں۔ رپورٹس کے مطابق دونوں ممالک مشترکہ طور پر جدید دفاعی نظام، وسائل، ٹیکنالوجی اور عسکری آلات کی تیاری پر کام کر سکتے ہیں۔ اس منصوبے کا مقصد دفاعی صنعت میں اشتراک اور تیز رفتار ترقی کو فروغ دینا بتایا جا رہا ہے۔ ذرائع کے مطابق ٹیکنالوجی کی منتقلی اور مشترکہ پیداوار پر بھی خصوصی توجہ دی جا رہی ہے۔ تجزیہ کاروں کے مطابق اس تعاون سے اسرائیل کی دفاعی صلاحیت میں مزید اضافہ ہو سکتا ہے۔ دوسری جانب ناقدین کا کہنا ہے کہ اس سے خطے میں ہتھیاروں کی دوڑ مزید تیز ہو سکتی ہے۔ یہ منصوبہ عالمی دفاعی صنعت کے لیے بھی ایک اہم
پیش رفت قرار دیا جا رہا ہے۔ حتمی منظوری کے بعد اس کے عملی اثرات سامنے آئیں گے۔ ناظرین، اب تک کے لیے اتنا ہی۔ مزید خبریں لے کر بہت جلد آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے۔ تب تک کے لیے اپنا خیال رکھیے گا۔ اللہ نگہبان۔